एग्जीबिशन हो रही थी ख्वातीन से मुतालिक, मदर डे, जिसमें माएँ अपने बच्चों को ले लेकर आ रही थी। उस नुमाइश में दानिश्वर ये पहुंचे और उन्होंने सिर्फ एक सवाल किया कि ये सारी माएँ अपने बच्चों को सीधी जानिब गोद में क्यों लिए हुए हैं। और उन्होंने इंटरव्यू लेकर भी पूछा कि जब आप बच्चे को सुलाती हैं तो कौन सी करवट सुलाती हैं, अपने उल्टी जानिब या सीधी जानिब। तो माँ ने कहा कि हम सीधी जानिब सुलाते हैं। कहा क्यों? कहा ये तो हमें नहीं मालूम, लेकिन हमें ये मालूम है कि जब हम उल्टी जानिब बच्चे को सुलाते हैं तो वो चौंक चौंक के रोता है, शायद डरावने ख्वाब देखता है, लेकिन जब हम सीधी जानिब सुलाते हैं तो वो आराम से सोता है और सोते में मुस्कुराता रहता है और आराम की नींद सोता है। हम ये बात जानते हैं। जब वो इंटरव्यू ले चुके तो उसके बाद उन्होंने उसके ऊपर रिसर्च शुरू की और रिसर्च करने के बाद उन्होंने माँ के दिल की धड़कन को टेप किया और टेप करके बच्चे को सुलाया और टेप को ऑन किया तो बच्चा सोता रहा। जैसे ही उन्होंने टेप को बंद किया बच्चा चौंक के रोने लगा। तो वो इस मंजिल तक पहुंच गए कि चूंकि माँ का दिल सीधी जानिब होता है तो बच्चा सोते में माँ के दिल की धड़कन से सहारा लेकर आराम से सो रहा होता है कि कोई मेरा सरपरस्त मेरे करीब मौजूद है। माँ के दिल की धड़कन बच्चे के लिए सहारा बन जाती है, वो डरावने ख्वाब नहीं देखता। यहाँ से वो चले और उन्होंने देखना शुरू किया कि क्या इसके बारे में महात्मा बुद्ध ने कुछ कहा, कृष्ण ने कहा, राम ने कहा, या हजरत मूसा ने कहा हो, या हजरत ईसा ने कहा हो, या जरतुश ने कहा हो, या किसी खलीफा ने कहा हो, या किसी वली ने कहा हो। तलाश करते करते वो इस मंजिल पर पहुंचे कि इमाम सादिक फरमाते हैं माओ को चाहिए अपने बच्चों को सीधी जानिब सुलाएं ताकि दिल की धड़कन बच्चा सुनता रहे, ताकि वो डर के ख्वाब में चौंके ना। उसी दिन ये फैसला हो गया कि हम इमाम सादिक की जिंदगी को समझेंगे, उनके अक़वाल को देखेंगे और हम सब मिलकर 23 मुल्क मिलकर उन पर किताब लिखेंगे। और ये 23 मुल्क जिसमें बल्गारिया, रोमानिया, हंगरी, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, जर्मनी, फ्रांस, स्विट्जरलैंड, हॉलैंड, इन सारे मुल्कों के प्रोफेसरान ने जर्मनी में जमा होकर किताब लिखना शुरू की। और ये तय हुआ कि एक एक प्रोफेसर इमाम की जिंदगी का एक एक गोशा ले ले। किसी ने कहा हम बचपन पे उनके लिखेंगे, किसी ने कहा हम उनकी जवानी में रिसर्च करेंगे, किसी ने कहा हम उनका बुढ़ापा देखेंगे, किसी ने कहा हम उनकी हदीसों को जमा करेंगे, किसी ने कहा हम उनकी फिक़ह को जमा करेंगे, किसी ने कहा कि उन्होंने सकाफत और तहजीब के लिए क्या कहा, हम तमद्दुन के बारे में लिखेंगे। हम ये देखेंगे उन्होंने फिजिक्स, केमिस्ट्री, बॉटनी, जियोलॉजी के बारे में क्या कहा, साइंस के बारे में क्या कहा, हम इस पर लिखेंगे। किसी ने कहा कि हम ये देखेंगे कि इमाम ने इनकलाब के बारे में क्या कहा, इमाम ने फलकियात के बारे में क्या कहा, आफ्ताब और महताब और सितारे और दुनिया के बारे में क्या कहा, अर्जियात के बारे में क्या कहा, जमीन के अंदर क्या है, फूलों के बारे में क्या कहा, जानवरों के बारे में क्या कहा। उन्होंने अनासिर अरबा, आग, हवा, मिट्टी और पानी के बारे में क्या कहा, इंसान के जिस्म के बारे में क्या कहा, ज़ाहिरी जिस्म के बारे में क्या कहा, अंदरूनी जिस्म के बारे में क्या कहा। इस तरह 23 ने एक एक मौजू बांट कर लिखना शुरू किया और उसने ये कहा कि हम हक अदा कर देंगे, कोई चीज छोड़ेंगे नहीं जो ना लिखे। वो अरबी जबान के भी माहिर थे, वो फारसी जबान के भी माहिर थे, वो अंग्रेजी जबान के भी माहिर थे। उनके लिए ये आसानी थी कि अरबी किताबें भी पढ़ी, फारसी किताबें भी पढ़ी, अंग्रेजी किताबें भी पढ़ी, जर्मन किताबें भी पढ़ी, फ्रेंच किताबें भी पढ़ी और तमाम दुनिया से मैटर खींच कर लाकर एक मेज पर जमा करके कहा ये इमाम सादिक के बारे में मैटर है, अब हम लिखना शुरू करते हैं। हम लिखना शुरू करते हैं। हद यह है कि उन्होंने जब मकान बताया तो ये रिसर्च भी कर ली कि मकान कितना बड़ा था, उस मकान में कमरे कितने थे, सदर दरवाजा मशरिक की तरफ था कि मगरिब की तरफ था, दहलीज कहां से शुरू होके कहां खत्म हो जाती थी, बाहर बैठने का कमरा कैसा था, बाहर का वो हिस्सा खुला हुआ कि जो मैदान था जिसमें कि मदरसा लगता था वो कितना अजीम था, उसमें कितने तालिब इल्म आ सकते थे, मस्जिद नबवी की तरफ दरवाजा किस तरह खुलता था, पूरे मकान का नक्शा बना के दिखा दिया।
دیکھیے ایسے کرتے ہیں ریسرچ، اس طرح کرتے ہیں ریسرچ. اور جب بچپن لکھا، بچپن بتایا تو کہا ابھی تو 5-6 برس کے ہیں. تو پہلے وہ پوری دنیا کی ریسرچ کرتی ہے کہ 5, 6, 7, 8 برس کا بچہ جو ہوتا ہے اس کے عادات و اطوار کیا ہوتے ہیں، اس کی فطرت میں کیا ہے. تو کھیل تو اس کی فطرت میں ہے کہ وہ کھیل کی طرف مائل ہو جائے. تو کیا امام جو ایک قوم کا امام ہے اور وہ امام کا بیٹا ہے تو اس کے بچپن میں کیا یہ سب کچھ مل رہا ہے؟ کیا وہ بھی کھیلتا ہے؟ اب ریسرچ کر رہے ہیں نا، آپ کو بتا رہا ہوں ریسرچ ہوتی کیسے ہے. اور وہ اس منزل تک پہنچی کہ بھائی کھیل فطرت میں ہے. ظاہر ہے 5-7 برس کی عمر میں بیٹھ کر وہ بڑے بڑے لیکچر نہیں دے گا، بڑی بڑی کتابیں نہیں لکھے گا. ہے وہ امام کا بیٹا، حالانکہ یہ سارے کام کر سکتا ہے، لیکن دنیا کے تصور میں نہیں آئے گا کہ کسی امام نے 5 برس میں 1 لاکھ صفحے کی کتاب لکھی، ممبر پہ کوئی خطبہ دے دیا. بچہ ہے تو اس کو بچپن کے آئینے میں دیکھا جائے گا، لیکن یہ دیکھا جائے گا کہ عام دنیا کے بچوں کا بچپن اور اس گھرانے کا بچپن کیا ایک طرح کا ہوتا ہے. اسی لیے آپ جب دیکھتے ہیں تو علی کا بچپن دنیا کے بچوں سے الگ نظر آتا ہے، حسن اور حسین کا بچپن بالکل الگ نظر آتا ہے. تو اسی طرح ہر امام کا بچپن دنیا کے بچوں جیسا بچپن نہیں ہوگا. تو وہ کہتا ہے ہاں کھیلتے تھے، وہ کھیل تھا ان کا، لیکن ہم ان کے کھیل لکھ رہے ہیں چونکہ وہ بچپن لکھ رہا ہے. تو بچپن میں علم تو دکھا نہیں سکتا کہ علمی کارنامے دکھائے، وہ تو جوانی میں شروع ہوں گے. لیکن وہ یہ بتانا چاہ رہا ہے کہ جو اتنا بڑا آدمی جوانی میں آ کے کائنات کو علم دے دے، اس کے بچپن کی بنیاد میں کہیں علم تو ہوگا. لیکن حضرت علی اکبر نے امام حسین سے جب اجازت مانگی تھی تو کہا تھا کہ بابا ہم بچپن میں کھیلے بھی تو تلواروں سے کھیلے. تو شجاع بچپن میں بھی تلواروں سے کھیلتا ہے. تو جو عالم ہوگا وہ علم سے کھیلے گا، اس کا کھیل بھی علم ہوگا. حضرت ابو حنیفہ کہتے ہیں میں ایک بار امام صادق کے پاس بیٹھا تھا، ان کا 5 سال کا بچہ موسی کاظم کھیلتا ہوا آ گیا، لیکن ایک بکری کے بچے کا کان پکڑ کے کھینچ کے لا رہا تھا. اور جیسے ہی ہم لوگوں کے قریب سے گزرا تو ہم یہ سمجھے کہ کیا امام کے بچے بھی بکری کے بچے کے ساتھ کھیلتے ہیں. لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ وہ قرآن کی ایک آیت پڑھ کر بکری کے بچے سے کہہ رہے تھے اپنے رب کا سجدہ کر، اپنے رب کا سجدہ کر. یہ تو امام ابو حنیفہ کی گواہی ہے. تو امام کا کھیل جو ہے بظاہر وہ کھیل لگ رہا ہے لیکن وہ علم سے بھرپور ہے. تو وہ کہتا ہے کہ وہ صبح صبح جو مدینے کے بچے تھے جو ان کے ہم عمر تھے وہ اپنے وقت سے باہر کے دروازے کے پاس جو میدان تھا اس میں پہنچ جاتے تھے امام کے ساتھ کھیلنے کے لیے کہ اب امام برآمد ہوں گے. اور وہ انتظار میں باادب وہ بچے بیٹھ جاتے تھے، نہ شور کرتے تھے نہ ادھم کرتے تھے، اور ایسے انتظار کرتے تھے جیسے کوئی بہت بڑا عالم برآمد ہونے والا ہے، کوئی بزرگ آنے والا ہے. یعنی ان بچوں نے یہ ادب سیکھ لیا تھا کہ جس گھرانے کا یہ بچہ ہے اس کے انتظار میں احتراماً یہاں پر بیٹھ جانا چاہیے. اور کچھ دیر کے بعد وہ گھر سے برآمد ہوتے تو ان کے ہاتھ میں ایک چادر ہوتی اور وہ لے کر آ جاتے، بچے ادب سے کھڑے ہو جاتے. اور اس کے بعد امام ان بچوں کو مخاطب کر کے، اب یہ 7 برس کی عمر ہے، بچوں کو مخاطب کر کے کہتے کہ تم لوگ سب اپنے وقت سے آ گئے. یعنی کوئی لیٹ نہیں آیا، دیر میں نہیں آیا. وقت کی پابندی کس نے کرا دی ہے بچوں کو کہ وہ اپنے وقت پر پہنچے ہوئے. اس کے بعد امام نے کہا کہ بھائی آج تمہاری یہ یونیورسٹی جو ہے جو روز لگتی ہے یہ ہے کھیل، یہ ہے کھیل. اس میں یہ ہوگا کہ تم میں سے کسی ایک کو اٹھ کر خود پروفیسر بننا پڑے گا. اور ہم یہ چادر لائے ہیں، جو صحیح سوال کا ہمارے جواب دے دے گا ہم اسی کو استاد بنا کے سر پہ امامہ باندھ کے استاد کی جگہ بٹھا دیں گے. یہ کوئی حیرت کی بات نہیں ہے کہ اس گھرانے سے نکل کے لوگ ابو حنیفہ بن گئے، امام حنبل بن گئے، امام مالک بن گئے تھے. بچپن میں علم سے کھلوا دیا تھا، اگر فقیہ بن گئے اور امام بن گئے تو حیرت کی کیا بات ہے.